परिजात किस्त नंबर 13। मैंने हैरत से इस शख्स को देखा। वो उर्दू में बात कर रहा था। क्या हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं? वो मुस्कुराया। हम दोनों नहीं, सिर्फ मैं तुम्हें जानता हूँ। तुम परिजात हो ना, बहरोज़ क्रीम के जानशीन? नहीं, मैं सिर्फ परिजात हूँ। बहरोज़ का जानशीन बनने की अहलियत नहीं है मुझ में। इसने हाथ आगे बढ़ाया। लोग मुझे सेठ इब्राहिम के नाम से जानते हैं। भारत की शान बम्बई में रहता हूँ। मैंने सवालिया नज़रों से इसकी तरफ देखा। बम्बई? हाँ भाई, बम्बई। ये नया नाम मुंबई हमें तो बिल्कुल नहीं जमता। जो बात बम्बई में थी वो इस मुंबई में कहाँ? जाने ये लोग शहरों के नाम क्यों बदल देते हैं। कितनी यादें जुड़ी हुई हैं हमारी इन नामों के साथ। अब तुम्हारे लाहौर को कोई कल से अचानक टम्बकटू कहकर बुलाना शुरू कर दे तो तुम्हें कैसा लगेगा? मैं इसके बेतकल्लफ़ी से एक अजीब सी बेचैनी महसूस कर रहा था। तुमने मुझे बताया नहीं, तुम मुझे कैसे जानते हो? सेठ इब्राहिम मेरे साथ चलते चलते अखाड़े से बाहर आ चुका था। मेरा मेज़बान मुझे मसरूफ़ देखकर मेरे लिए दूसरी गाड़ी मंगवा चुका था। मैंने गाड़ी का दरवाज़ा खोला तो सेठ इब्राहिम की गाड़ी भी हमारे गाड़ी के पीछे आकर रुक चुकी थी। सेठ इब्राहिम ने जेब से अपना कार्ड निकाला और मुझे देते हुए बोला, मैं शाम को तुमसे मिलना चाहता हूँ। तुम्हारा मालिक बहरोज़ मुझे अच्छी तरह जानता था। हम बिजनेस पार्टनर थे। बाकी बातें शाम को होंगी। सेठ इब्राहिम मुझे एक नई उलझन में मुब्तला करके चला गया। शाम को स्विमिंग पूल के किनारे बिछी कुर्सियों पर वो मुझसे पहले मौजूद था। मैंने बराह रास्त मुद्दे की बात की। हाँ बोलो सेठ इब्राहिम, तुम्हें मुझसे ऐसा क्या खास काम है? सेठ धीरे से मुस्कुराया। तुमने शायद गौर से मेरा नाम नहीं सुना। मुझे इब्राहिम कहते हैं। बम्बई की फिल्म इंडस्ट्री मेरे दम से चलती है। मैं ज़्यादातर दुबई में ही रहता हूँ। यहाँ स्पेन में भी एक फिल्म की इफ्तिताही तकरीब में आया था। खुशकिस्मती से तुम भी यहीं मिल गए। शायद बहरोज़ ने तुम्हें बताया नहीं कि इसका अरबों का काला धन हमारी फिल्म इंडस्ट्री में ही सफेद होता था। मैं चाहता हूँ कि हमारा वो पुराना रिश्ता बरकरार रहे। कहो क्या कहते हो? मैं कुछ समझा नहीं। इब्राहिम ने अपनी आंखों पर लगा कीमती धूप का चश्मा उतारा। हम भारतीय फिल्मों में अपना रुपया लगाते हैं। एक फिल्म 70-80 करोड़ तक चली जाती है। फिल्म चल जाए तो 300-400 करोड़ ले आती है। पिट भी जाए तो हमारा कुछ नुकसान नहीं। हमारे टैक्स के वकील इस नुकसान को 3 गुना बढ़ाकर टैक्स के गोशवारों में भर देते हैं। मतलब चत भी मेरी और पट भी मेरी। मुनाफा तो सारी दुनिया के सामने सफ़ेद धन आता है। नुकसान हो तो हमारा काला धन नुकसान के पर्दे में छुप जाता है। बोलो पैसा लगाओगे फिल्म इंडस्ट्री में? तुम्हारी पेशकश का शुक्रिया, मगर मेरा काला धन कमाने या इसे सफ़ेद करने का कोई इरादा नहीं है। मेरे पास जो है वो भी मेरी औकात से कहीं ज़्यादा है। मुझसे तो ये भी नहीं संभलता। सेठ इब्राहिम तन से मुस्कुराया। जानता हूँ तुम शायद पहले बहरोज़ के ख़ास मुहाफिज थे, मगर याद रखो अपनी सल्तनत कायम रखने के लिए ये बहुत ज़रूरी है। और शायद तुम ये बात नहीं जानते कि मुंबई की फिल्म इंडस्ट्री पर हमेशा अंडरवर्ल्ड का राज रहा है। हम इन कठपुतलियों को अपनी उंगलियों पर नचाते हैं। आधी रात को भी हमारा फ़ोन चला जाए तो इनके ये बड़े बड़े सितारे भागे चले आते हैं। वरना तुमने अपने मुल्क में रहते हुए कभी ये सोचा था कि शाहरुख या सलमान, करीना या कतरीना तुम्हारे बेटे भाई की सालगिरह में केक कटवाने चले आएँ, या तुम्हारे ख़ानदान की किसी शादी में आइटम नंबर पेश करने को दौड़े आएँ? यह सब हमारी ज़ेरे ज़मीन दुनिया की ताकत के करिश्मे हैं। और सच पूछो तो इन लोगों पर हुकूमत करके बड़ा मज़ा आता है। और चूंकि बहरोज़ करीम हमारी इस सल्तनत का एक अहम ओहदेदार था, लिहाजा मैंने अपना फ़र्ज़ समझा कि तुम्हें भी शमूलियत की दावत दूँ। आगे फैसला तुम्हारे हाथ में है। वैसे तुम इतना लिए दिए क्यों रहते हो? दुबई में भी मैंने तुम्हें किसी तकरीब में नहीं देखा। सुना है पीते बुलाते भी नहीं हो। क्यों ये जोग ले रखा है तुमने? मैं धीरे से मुस्कुराया। शायद यही जोग मेरा मुकद्दर है। और मैं सच कह रहा हूँ, मुझे किसी सल्तनत या रुतबे की ख्वाहिश नहीं है। मैं शायद असली ग़ुलाम पैदा हुआ हूँ। ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम इब्ने ग़ुलाम। अब यह खुए सुल्तानी मुझ में पैदा होना बहुत मुश्किल है। यह तुम जैसों पर ही जचती है। सेठ इब्राहिम मेरी बात सुनकर संजीदा सा हो गया। इतने कड़े सच इतनी आसानी से कैसे बोल लेते हो तुम? और मैंने तो ये भी सुना है कि तुम्हारे बहरोज़ वाले महल में किसी औरत का आना जाना भी नहीं है। शराब, औरत और जुआ, अगर ये तुम्हारी ज़िंदगी में कोई मानी नहीं रखता तो फिर आखिर इतना पैसा तुम्हारे किस काम का? आखिर कोई तो ख्वाहिश होगी तुम्हारी। मैं चुप रहा। अब मैं इसे क्या बताता कि मेरी ख्वाहिश सारी दुनिया से जुदा है, हर आरज़ू से सिवा है। मुझे तो बस एक निगाह चाहिए, अपने नसीब की एक झलक, सिर्फ एक प्यार भरी नज़र जो सिर्फ मेरे लिए हो, बिना किसी तहकीर, तंज, हकारत और तरहम के जज्बात लिए। सेठ इब्राहिम जाते जाते चंद लम्हों के लिए रुका। अच्छे लगे हो तुम मुझे। लालच नहीं है तुम्हारे अंदर, और जो शख्स अपनी ख्वाहिशों पर काबू पा ले वो अपने फैसलों में आज़ाद होता है।
कभी किसी मकाम पर मेरी ज़रूरत पड़े तो याद कर लेना। और हाँ, तुम्हें एक ज़रूरी इतला भी देनी है मुझे। दुबई की पुलिस तुम पर कड़ी नज़र रखे हुए है। ना सिर्फ तुम पर बल्कि बहरोज़ के हर करीबी साथी पर इनकी खास तवज्जो है आजकल। तुम इसीलिए बचे हुए हो क्योंकि फ़िलहाल इन्हें तुम्हारे खिलाफ किसी गैर कानूनी सरगर्मी की खबर नहीं मिल सकी, मगर तुम्हें बहुत एहतियात से चलने की ज़रूरत है। वो लोग बहुत अरसे तक बहरोज़ को भूलने वाले नहीं हैं। सेठ इब्राहिम वापस पलट गया। मैं दुबई वापस पहुंचा तो मैंने पहली मर्तबा अपनी अतराफ गौर से माहौल का जायज़ा लिया तो मुझे सेठ इब्राहिम की बात ठीक लगी। दुबई एयरपोर्ट से ही मेरी निगरानी शुरू हो चुकी थी। एक सरकारी गाड़ी ने घर तक हमारा पीछा किया और फिर सुबह शाम आते जाते मैंने कुछ मखसूस शहरों और गाड़ियों को हमेशा अपने दफ्तर, घर और हर इस जगह के आसपास पाया जहां मुझे पहुंचना होता था। मुझे एक अजीब सी घुटन 24 घंटे महसूस होने लगी, जैसे वो शहर नहीं कोई कैद खाना हो। शायद सलाखों के पीछे कैद रहना किसी खुले शहर में कैद रहने से कहीं ज़्यादा आसान होता है। वैसे भी अब मेरा जी इस रेत और सीमेंट से बनी इमारतों के सहरा से उकताने लगा था, लिहाजा मैंने अपने मुल्क वापसी का फैसला कर लिया। रफ़ीक ने यह खबर सुनी तो आगे बढ़कर मुझे गले लगा लिया। खुश कर दिया तूने यार, पता नहीं क्यों मगर मुझे हर वक्त तेरी तरफ से धड़का ही लगा रहता था। तू चल, मैं बात तेरे पीछे सब समेट कर वापस पलटता हूँ। हमारी मट्टी और हमारा खमीर यहाँ का नहीं है यार, चाहे सारी उम्र गुजार लें फिर भी एक अजनबियत और गैरियत का एहसास हमेशा बेचैन रखता है। चाहे वहाँ अपने मुल्क में कुछ भी ठीक नहीं, पर इस अनजानेपन से तो निजात मिलेगी। मैंने अपने बाकी स्टाफ को जमा करके अपनी वापसी का फैसला सुनाया तो वो परेशान हो गए कि पीछे इतना बड़ा कारोबार कौन संभालेगा। मैंने इन्हें तसल्ली दी कि मैं महीने में 1-2 बार चक्कर लगा जाया करूँगा। और फिर आजकल तो हज़ार सहूलतें पैदा कर दी हैं इन नित नई इजादात ने। इंसान जिस्मानी तौर पर चाहे मौजूद ना हो, पर तस्वीर और आवाज़ के ज़रिए 24 घंटे राब्ते में रह सकता है। महल के मामलात मैंने मार्था को केयर टेकर बनाकर इसके हवाले कर दिए। मैंने इसे दुबई से सिर्फ बहरोज़ का सफ़ेद पियानो पाकिस्तान भिजवाने की दरख्वास्त की। मेरे अमले ने 2 हफ्ते की जानफिशानी के बाद मेरे ही शहर के सबसे पोश इलाके में मेरे लिए एक बंगला खरीद कर इसे अपने तौर पर आरास्ता भी करवा दिया था। और फिर मेरी रवानगी का दिन भी आ गया। मैंने रफ़ीक को सख्ती से मना किया था कि वो मेरी वापसी की खबर को हत्तल इम्कान ज़्यादा फैलने से रोके रखे, मगर मैं इसे ये ताकीद करना भूल गया कि यही एहतियात वो पाकिस्तान में मेरे ख़ानदान वालों के लिए भी रवा रखे। और फिर वही हुआ जिसका डर था। मेरे शहर के हवाई अड्डे के बाहर इंतज़ारगाह में मेरा सारा ख़ानदान फूलों के गुलदस्ते और हार लिए मेरा इंतज़ार कर रहा था। मेरे सभी बहन भाई और इनकी औलादें, मेरी भाभियाँ और मेरी भाभियों की बहनें और इनके ख़ानदान के बुज़ुर्ग, पूरा एक लश्कर मेरे इस्तकबाल के लिए मौजूद खड़ा था। मुझे वो दिन याद आ गया जब मैं यहाँ से दुबई जाने के लिए एक पुराने रिक्शे में एयरपोर्ट पहुँचा था। इस दिन मेरे घर के सहन तक भी कोई मुझे रुखसत करने नहीं आया था। वक्त भी कैसी करवटें बदल लेता है, न जाने कैसे पल में बदल जाते हैं ये दुनिया के बदलते रिश्ते। सारी उम्र जिन्होंने परिजात पर संगबारी की, आज वही लोग मुझ पर फूलों की पत्तियां निछावर कर रहे थे। सच तो यह है कि मुझे इनके बरसाए पत्थरों ने इतनी चोट नहीं पहुंचाई जितना लहूलुहान मुझे इनके फेंके हुए फूलों ने किया। भाइयों का इसरार था कि मैं इनके साथ इनके घर चलूं। मैं तकरीबन 7 साल बाद वापस लौटा था और इन 7 सालों में मैंने अपने बहन भाइयों को इतना रुपया भेजा था कि वो सब आज अपने अपने ज़ाती घरों के मालिक थे। बहनों की शादियां हो चुकी थीं और वो भी अपने अपने घरों में खुश थीं। सभी की ख्वाहिश थी कि मैं कम अज़ कम पहला दिन इनके घर पर गुजारूं। भाभियों की जो बहनें अब रिश्ते की काबिल थीं वो पूरी तैयारी के साथ बन ठन कर आई थीं और हर भाभी की तकरीबन यही ख्वाहिश महसूस हो रही थी कि मैं वहीं एयरपोर्ट पर ही इनसे किसी एक को पसंद करके रिश्ते के लिए हाँ कर दूं। हालांकि इन मजलूम लड़कियों के चेहरों पर लिखी बेचारगी की दास्तान साफ नज़र आ रही थी कि वह खुद पर किसी कदर जबर करके खुद को इस इम्तिहान के लिए तैयार कर पाई होंगी। मैंने बड़ी मुश्किल से इन सब को यकीन दिलाया कि मुझे किसी बेहद फौरी नौयत के कारोबारी मीटिंग के लिए जाना है और मैं मौका मिलते ही इन सब की तरफ फर्दन हाजिरी देने ज़रूर आऊँगा। मेरा पाकिस्तानी अमला, जिसकी भर्ती मेरे मैनेजर्स ने चंद हफ्ते कबल ही की थी, हैरत से खड़ा ये सारा तमाशा देख रहा था। एयरपोर्ट की पार्किंग लेन में स्याह मर्सिडीज़ गाड़ियों का फ्लैट मेरे इस्तकबाल के लिए मौजूद था और मैं किसी न किसी तरह सबको मुतमईन करके या शायद गैर मुतमईन छोड़कर अपने घर को रवाना हुआ तो शहर के रास्ते गलियां मुझे इसी तरह खुद पर मुस्कुराते नजर आए जैसे मैं इन्हें 7 साल पहले मुस्कुराता हुआ छोड़ गया था। न जाने हम परदेश जाकर ये क्यों समझने लगते हैं कि हमारे जाते ही देश में सब कुछ बदल चुका होगा। कुछ भी तो नहीं बदला था। वही सड़कें, वही राहें जिन पर मैं जाने कितने साल तक जूतियां चटकाता रहा था। मैं शहर के सबसे कीमती इलाके में अपने नए घर पहुंचा तो मुझे इन अजनबी दीवारों से शनासाई में काफ़ी वक्त लगा। बज़ाहिर पत्थर के बेजान नजर आने वाले ये दरो दीवार भी
اپنے اندر ایک عجیب سا احساس رکھتے ہیں، ہم سے خوش یا ناخوش رہتے ہیں، کبھی تو ہم سے باتیں بھی کرتے ہیں، مگر ہم انسانوں کی محدود سماعت ان کی یہ گفتگو سن نہیں پاتی۔ شام کو میرے بلاوے پر کبیر بھی پہنچ گیا۔ اسے دیکھ کر چند لمحوں کے لیے میں حیرت زدہ سا رہ گیا۔ وہ بہت حد تک اپنے بڑے بھائی فیروز سے مشابہت رکھتا تھا، وہ عمر میں اس سے چھوٹا تھا۔ کبیر بھی فیروز کے ذکر پر افسردہ ہو گیا۔ میں نے اسے گھر کی تمام تر ذمہ داری سونپ دی۔ وہ شروع میں ہی اتنی بڑی ذمہ داری لینے سے کچھ ہچکچا رہا تھا، مگر میرے اصرار پر مان گیا۔ میں نے اسی کو اپنا سیکیورٹی انچارج بھی مقرر کر دیا، اور شاید اپنے بڑے بھائی کی طرح وہ بھی اسی کام میں راحت محسوس کرتا تھا۔ اس نے بڑے فخر سے اپنی جیب سے ایک غیر ممنوعہ پستول کا لائسنس نکال کر مجھے دکھایا۔ یہ دیکھو صاحب، ہمارے پاس اسلحے کا لائسنس بھی ہے، ہمارے ہوتے ہوئے آپ کو کسی فکر کا ضرورت نہیں ہے۔ میں جانتا تھا کہ کبیر خان سچ کہہ رہا ہے۔ ہمارے ملک میں بڑے لوگوں میں شمار کے لیے آج کل ذاتی محافظوں کی ایک فوج بھی لازمی درکار ہوتی ہے۔ مجھے بہروز کی ایک نصیحت ہمیشہ یاد رہتی تھی کہ جیسا دیس ہو بھیس بھی ویسا ہی ضروری ہے، ورنہ یہ انسان عموماً دوسرے انسانوں کو کمتر سمجھنے میں دیر نہیں کرتا۔ اور میں نے پردیس میں اپنی زندگی کے اتنے سال کمتر دکھائی دینے کے لیے ضائع نہیں کیے تھے۔ ہفتے بھر میں ہی سارے شہر کے امراء کو خبر ہو چکی تھی کہ پی زیڈ نامی کوئی انتہائی بڑا صنعت کار شہر میں اپنا کاروبار پھیلانے کے لیے وارد ہو چکا ہے۔ ہاں، پی زیڈ، یہی نام تجویز کیا تھا میرے مینیجرز نے میری نئی کمپنی کے لیے، اور وہ مجھے میرے نام سے نہیں جانتے تھے۔ اب میں ان کے لیے پی زیڈ نامی ایک بڑا انڈسٹریلسٹ تھا۔ اس طرح مجھے اس تعارفی شرمندگی سے بھی عارضی طور پر نجات مل گئی تھی، جو پورا نام بتانے میں مجھے ہمیشہ اٹھانی پڑتی تھی۔ یہ دولت مند لوگ اندر سے کتنے تنہا ہوتے ہیں، اس کا اندازہ مجھے چند دنوں میں ہی ہو گیا، جب چاروں طرف سے مجھے تعارفی دعوتوں کے دعوت ناموں نے گھیر لیا۔ یہ شام کی پارٹیاں، رات کی دعوتیں، ظہرانے، اسرانے اور عشائیے، آخر ان امیروں کو اپنے ارد گرد ہر وقت اتنا ہجوم کیوں چاہیے ہوتا ہے؟ یہ سب اندر سے شدید تنہا ہونے کی نشانی نہیں تو اور کیا ہے؟ مگر میں تو ہمیشہ سے ہی ان پر ہجوم محفلوں سے کتراتا تھا۔ لوگوں کی تیز چبھتی نظریں اور طنز اور طعنوں کا عادی ہو جانے کے باوجود میں اس تجربے کو بار بار نہیں دہرانا چاہتا تھا۔ ہم اپنی زندگی میں بہت سی بے چینیاں اور درد اس لیے بھی پال لیتے ہیں کیونکہ ہمیں حقائق سے نظریں چرانے کی عادت پڑ جاتی ہے۔ میرا سٹاف مینیجر کمالی بہت تیز اور چلتا پرزا قسم کا بندہ تھا۔ وہ شہر میں ہونے والی کسی بھی بڑی تقریب کا دعوت نامہ مجھ تک پہنچانے میں دیر نہیں کرتا تھا، مگر میں ہر بار کسی نہ کسی طور اسے ٹال دیتا تھا۔ اگلے ہفتے سے میں نے سمندر کنارے ایک اعلیٰ ذاتی عمارت میں قائم اپنے دفتر جانا شروع کر دیا۔ ہمارا زیادہ تر کام ابھی تک دبئی آفس سے ہی ہوتا آ رہا تھا، مگر کمالی نے یہاں بھی خاصا عملہ بھرتی کر رکھا تھا۔ مجھے ایک بار پھر تعارفی مرحلے کی اذیت سے گزرنا پڑا۔ ایک بات میں کبھی بھی ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں پایا کہ یہ ان بڑے بڑے غیر متعلقہ دفتروں میں اتنی بہت ساری خواتین کیوں بھرتی کر لی جاتی ہیں، جبکہ کچھ کاموں کی نوعیت اس صنف نازک کی موجودگی سے بالکل بھی میل نہیں کھاتی، جیسا کہ ہماری تعمیراتی کمپنی۔ جانے کمالی نے اتنے بہت سے اسسٹنٹ اور ڈپٹی مینیجر ٹائپ عہدوں پر ان نازک لڑکیوں کو کیوں بھرتی کر رکھا تھا؟ میرے استفسار پر وہ دھیرے سے مسکرایا۔ ساری بات حصہ لطافت کی ہے سر، وہ جسے انگریزی میں ایستھیٹک سینس کہتے ہیں۔ ویسے بھی ریسرچ نے ثابت کیا ہے کہ جن دفاتر میں خواتین مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی ہیں، وہاں کے مرد ورکرز زیادہ ذمہ داری کے ساتھ کام کرتے ہیں، لباس اور اوقات کار کا بھی خیال رکھتے ہیں سر جی، اور دفتر کا ماحول بھی خوشگوار رہتا ہے۔ میرا جی چاہا کہ میں کمالی سے پوچھوں کہ اس نے دفاتر اور ان کے طریقہ کار پر ہونے والی سینکڑوں تحقیقات میں سے صرف ایک اسی ریسرچ کو نافذ العمل کیوں سمجھا، مگر میں چپ رہا۔ دفتر میں کام کرنے والی خواتین اور لڑکیاں بھی پہلی بار مجھے دیکھ کر اسی تذبذب کا شکار ہوئیں، جو میرے لیے ہر عورت کا خاصا رہا تھا، مگر میں اس کمپنی کا مالک تھا، اور ان کی مجبوری تھی کہ وہ میرے احترام میں کھڑی ہو جائیں اور مجھ سے بات کرتے وقت ان کے ہونٹوں پر ایک مصنوعی مسکراہٹ جمی رہے۔ کمالی نے میرے آنے سے پہلے ہی میرے لیے ایک تیز ترار سی لیڈی سیکرٹری کا بندوبست کر رکھا تھا، جسے میں نے پہلے دن ہی کسی ڈپٹی مینیجر کے سیکشن میں منتقل کر دیا اور کمالی کو ہی اپنا پی اے بھی مقرر کر دیا۔ جانے یہ کمالی کی ترقی تھی یا تنزلی، مگر وہ اس خدمت سے بہت خوش دکھائی دیتا تھا۔ کبیر خان میرے ساتھ ہی میری گاڑی میں دفتر آتا اور میری روانگی تک عمارت کے کسی گوشے میں یا باہر گاڑی میں ہی میرا انتظار کرتا رہتا تھا، مگر نہ جانے کیوں کمالی کی اس سے جان جاتی تھی۔ کمالی کئی بار مجھ سے دبے لفظوں میں گزارش کر چکا تھا کہ میں اسے اپنے ساتھ دفتر کے اندر تک نہ لایا کروں، کیونکہ بقول اس کے کبیر خان کا انداز ہی بڑا خوفناک تھا۔ خود کبیر خان کے بھی کمالی کے بارے میں کچھ اچھے خیالات نہیں تھے۔ ہم کو یہ آدمی کچھ ٹھیک نہیں لگتا صاحب،
یہ بڑا چاپلوس ہے اور خوشامدی لوگ اچھا نہیں ہوتا۔ وہ دونوں میرے لحاظ کی وجہ سے ایک دوسرے کو برداشت کرتے آ رہے تھے۔ میں نے کبیر خان کو سمجھایا کہ یہ دنیا چلتی ہی خوشامد پر ہے۔ صدر سے لے کر کلرک تک سب کسی نہ کسی خوشامد کی وجہ سے اپنی جگہ اور عہدے پر قائم ہیں۔ خوشامد شاید دنیا کا سب سے قدیم ہتھیار ہے جس کی دھار کسی بھی دور میں کند نہیں ہوتی۔ کچھ دن اسی ہنگامہ خیزی کی نظر ہو گئے، مگر جیسے ہی کاروباری معاملات اپنی ڈگر پر آئے، میں نے ڈرائیور کو گاڑی نکالنے کے لیے کہا اور اس شہر کے وسط میں واقع ایک گنجان علاقے میں چلنے کے لیے کہا۔ تنگ سڑکوں اور گلیوں سے ہوتے ہوئے ہم گھنٹہ بھر بعد ایک کھلے میدان میں آ نکلے۔ سامنے ابھی تک وہی پرانا ٹین کا بڑا سا نصف گولائی میں کٹا بورڈ گیٹ پر آویزاں تھا، مستانہ گیراج۔ میری آنکھوں کے سامنے ماضی کئی دن پل بھر میں لہرا گئے۔ ڈرائیور کو میں نے گاڑی گیراج کے احاطے میں لے جانے کا کہا۔ اس نے دبے لفظوں میں مجھے بتانے کی کوشش کی کہ کمپنی کی گاڑیوں کے لیے اپنا مخصوص ڈیلر اور گیراج شہر کے پوش علاقے میں موجود ہے، مگر میں نے اس کی سنی انسنی کر دی۔ گیراج کے برآمدے میں لکڑی کے ستون کے ساتھ اپنی مخصوص جگہ پر وہی پرانا سا ریڈیو لٹکا ہوا تھا اور فضا استاد مستانے کے من بھاتے گانوں کی آواز سے گونج رہی تھی۔ جو درد دیا اپنوں نے دیا، غیروں سے شکایت کون کرے۔ گاڑی اندر داخل ہوتے دیکھ کر ایک شاگرد بھاگتا ہوا ہماری کار کی طرف آیا۔ جی صاحب، حکم کریں، سروس کرنی ہے یا آئل بدلوانا ہے؟ ٹیوننگ بھی ہو جائے گی۔ یہ آپ کی گاڑی کا انجن سیل بند ہے، کچھ وقت لگے گا ہماری ورکشاپ پر۔ یہ کوئی نیا لڑکا تھا۔ کچھ دور باقی لڑکے ویلڈنگ پلانٹ پر اسی طرح ویلڈنگ میں جتے ہوئے تھے جیسے کبھی میں وہاں سارا دن بیٹھ کر اپنا خون ویلڈنگ کی چنگاریوں میں جلایا کرتا تھا۔ میں نے لڑکے سے سختی سے کہا، تمہارا استاد کہاں ہے؟ اس نے ہماری گاڑیوں کا ستیہ ناش کر دیا ہے۔ ٹھیک سے کام کرنا نہیں آتا اسے؟ جاؤ بلا کر لاؤ اسے۔ شاگرد گھبرا کر اندر کی جانب بھاگا اور چند لمحوں بعد استاد کی غصے میں بھری آواز سنائی دی، ارے کون سا سیٹ ہے میاں، ہم بھی تو دیکھیں ذرا۔ استاد مستانے نے آج تک اپنے کام میں ہیرا پھیری نہیں کی، ہم محنت کرتے ہیں، چوری نہیں کرتے۔ استاد مستانہ اپنے مخصوص حلیے میں سر پر 2 پلی ٹوپی رکھے، واسکٹ پہنے اور منہ میں پان دبائے بڑبڑاتا ہوا برآمدے سے نکل کر گیراج کے صحن میں آیا اور ہماری گاڑی کی طرف بڑھا۔ میں نے ڈرائیور اور کبیر کو گاڑی سے نکل کر گیراج کے اندر ہی بیٹھے رہنے کا کہا اور خود نیچے اتر آیا۔ میری آنکھوں پر دھوپ کا چشمہ تھا جسے میں نے اتار کر اپنے کوٹ کی جیب میں رکھ لیا۔ مستانہ استاد بے خیالی میں غصے میں بھرا میری طرف بڑھا۔ میں منہ دوسری جانب موڑ کر کھڑا ہو گیا اور غصے سے بولا، کیوں استاد مستانے، یہ گیراج ہے یا ہیرا پھیری کا اڈا؟ مستانے کے سارے شاگرد برآمدے میں دم بخود کھڑے اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ کب ان کا بھڑکیلا استاد سب کچھ بھول کر مجھ پر پل پڑے۔ میرے تیور دیکھ کر کبیر خان کا ہاتھ ہولسٹر میں بندھے پسٹل کی جانب بڑھ گیا۔